पाकिस्तान ने अपने पांव के ऊपर कुल्हाड़ी मार ली है। अफगानिस्तान जैसे दोस्त को नाराज कर दिया है, अपने तमाम तर राबते मुनक़ता कर लिए हैं और उसका नुकसान ये हुआ है कि अफगानिस्तान के डिप्टी वज़ीर आज़म की तरफ से अपने ताजरों को यह हिदायत दी गई कि 3 महीने का वक्त है, 3 महीने के अंदर अंदर आपने जितने भी ऑर्डर्स पाकिस्तानी मार्केट को या पाकिस्तानी ताजरों को दिए हैं आप वो ख़त्म करें। वो मेजर जनरल रिटायर्ड रज़ा मोहम्मद दिफाई तज्जिया कर हमारे साथ मौजूद हैं। मेजर जनरल रिटायर्ड रज़ा मोहम्मद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। किस तरह से देख रहे हैं, क्योंकि इसमें अफगानिस्तान और भारत का हाथ है, सबको पता है, तो क्या लगता है पाकिस्तान को क्या इकदाम करने चाहिए? सर, आप क्या समझते हैं कि अफगानिस्तान की सरजमीन पर जब तक दहशतगर्दों की पनाहगाहें मौजूद हैं तब तक पाकिस्तान के लिए मुज़ाकराती अमल में बुनियादी रुकावट दिखाई देती रहेगी? कि बड़ी इंटरेस्टिंग डिबेट शुरू होगी ट्रेड पे। यहाँ पे आम ख्याल ये था कि लैंडलॉक मुल्क है और पाकिस्तान पे उनकी बहुत ज्यादा डिपेंडेंस है, जो है भी। अब उन्हीं के जो मुल्ला अब्दुल गनी बरादर हैं, उन्होंने अपने बिजनेसमैन को कह दिया आप ऑल्टरनेटिव रूट्स पे काम करें, आप 3 माह के अंदर जितना मेडिसिन वाली ट्रेड है पाकिस्तान से अपने हिसाब किताब पूरे करें, और जो ऑल्टरनेट रूट्स पे काम नहीं करेगा हम उस पे चीजें नहीं करेंगे। मुझे नहीं पता हुकूमती क्या मजबूरियां होती हैं, इनकी हुदूद क्या होती हैं, बैनुल-अक़वामी कवानीन क्या है। बंद करो इनके रस्ते उससे बंद करो, तब बंद करो इनका। सारे इनके जो लंडे के कस्बल है ना वो निकल जाएंगे। वो है क्या, आदतें पड़ी हुई हैं पुरानी, सदियों पुरानी। जब वहशियाना दौर था, कभी गौर करो, बात सुनो, दुनिया को क्या हो गया है? अब कोई अलेक्जेंडर क्यों नहीं पैदा हो रहा, अमीर तैमूर क्यों नहीं आ रहा, सुल्तान वो जो क्या सलमान द मैग्निफिसेंट वो क्यों नहीं आ रहा, वो चंगेज खां क्यों नहीं आ रहा? ज़माने बदल गए हैं। नाज़रीन इकराम, तालिबानी रिजीम ने जो पाकिस्तान के साथ रवैया रखा है और जो हमारे बरादराना ताल्लुकात रहे हैं और जो पाकिस्तान का किरदार रहा है और उसका जो सिला दिया है उन्होंने, वो पाकिस्तान के लिए भूलना कोई आसान नहीं है। और आज भी वहाँ से दहशतगर्दी हो रही है, मुज़ाकरात के अंदर इनकी हट धर्मी, भारत के साथ इनकी बढ़ती हुई क़ुर्बतें, और अब तो पाकिस्तान के हर शहर के अंदर दहशतगर्द भेजने के हवाले से जो हमारे पास एविडेंस आ चुका है, वो इर्रेफ्यूटेबल एविडेंस, वो नाकाबिल तरदीद शवाहिद, तमाम तर इशारे इस जानिब हैं कि इस सब के अंदर सिर्फ टीटीपी फितना खवारिज नहीं और उनकी पुश्त पर सिर्फ भारत नहीं बल्कि इसमें जो असल सहूलतकारी है वो तालिबानी रिजीम कर रही है। अब इस सिनेरियो के अंदर 2-3 चीज़ें हैं जो समझने वाली हैं। एक तो ये कि इस वक्त पाकिस्तान जो है वो मुख्तलिफ ऑप्शंस को देख रहा है, मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर कर रहा है, और सबसे ज्यादा मुल्क जो इंपॉर्टेंट है इस वक्त अफगानिस्तान के लिए वो ताजिकिस्तान है। इनको समझ नहीं आ रही कि खोपड़ी में बात फिट नहीं हो रही। इस्लाम के अलमबरदार पाकिस्तान दुश्मन मुल्क के हाथों में खेल रहे हैं। इथे बिरादर ये बेवकूफ बनाते हैं, लोगों को एजुकेट नहीं करते। अच्छा, नफरतें फैलाते हैं, फिर एक स्टेज आती है जब प्रैक्टिकल होना पड़ता है, फिर इनको बुखार चढ़ा होता है। अब तो लोग यूं कर देंगे, वूं कर देंगे, पर डे 1 से ही पंगा ना लो। हसन साहब, अफगान तालिबान हुकूमत का अफगानी ताजरों से पाकिस्तान के साथ तिजारत खत्म करने का हुक्म। अफगान मीडिया के मुताबिक मुल्ला बरादर ने कहा कि तमाम अफगान ताजिर और सनतकार पाकिस्तान की बजाय दूसरे तिजारती रास्तों की तरफ रुजू करें। अब यहाँ पे बड़ा एक इंटरेस्टिंग लिंक हमारा और ईरान की रिलेशनशिप का भी नजर आ जाता है, बिकॉज जो इनके ऑल्टरनेट रूट्स हैं, इस वक्त मैप हमने स्क्रीन पे दिखा रहे हैं कि वो चाबहार पोर्ट से जाते हैं अपने ही शहर से और सीधा फिर हेरात का उनका ख्याल है कि वो हम ट्रेन लिंक जो है उसको इस्तेमाल करेंगे, और फिर हेरात से जो एक्सप्रेस वे बनी हुई है टू काबुल, वो इंडिया के पैसे से ही बनी हुई है, उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। उज्बेकिस्तान के साथ भी वो एक कॉरिडोर साइन कर रहे हैं। भारत इस वक्त जो फ्लाई इन कर रहा है अपनी मुख्तलिफ एक्सपोर्ट्स, उसमें अजनास भी हैं, उसमें वो अपने एक्सपोर्टर्स को सब्सिडी दे रहा है। चाबहार को 6 माह की एग्जेम्पशन भी दी हुई है अभी प्रेसिडेंट ट्रंप ने। एक तरफ सैंक्शंस की ईरान पे, साथ ही 6 माह की एग्जेम्पशंस दे दी, वो भी हमें समझ नहीं आ रहा। लेकिन असल चीज ये है कि एक तरफ ईरान कहता है मैं मीडिएट करता हूं, एक तरफ ईरान अफगानियों को निकाल भी रहा है और बड़े धक्के से निकाले हैं उसने, जो उसने अफगानियों के साथ किया है। पर एट द सेम टाइम जो इनके ऑल्टरनेट रूट्स वगैरह हैं उसमें ईरान का बड़ा एक क्रिटिकल रोल है, जो अफगान जितने अचानक औखे भी हुए हैं, थोड़े से कॉकी एक्ट कर रहे हैं। मेरे 2 आई वुड बी वेरी स्पेसिफिक, 2 फॉर्मर आर्मी चीफ से मुख्तलिफ अदवार में जब बात हुई
تو وہ کہتے تھے کہ ہمارا سیریس ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے ایرانیئنز کے ساتھ سیکیورٹی میٹرز کے اندر. اب مجھے نہیں پتا وہ حالات بدلے ہیں یا نہیں. ڈیل کینسل کریں اور اس کا متبادل ڈھونڈیں. 3 مہینے کے بعد بھی اگر آپ نے پاکستان کے ساتھ اپنی تجارت کو جاری و ساری رکھا تو امارات اسلامی جو ہے وہ آپ کو مزید انٹرٹین نہیں کرے گی. یہ افغانستان کے ڈپٹی وزیر اعظم کی طرف سے اپنے تاجروں کو ہدایات دی گئی اور اس کے بعد یہ بہت زیادہ باتیں کی گئی کہ افغانستان کے پاس متبادل پلان بھی تو بہت زیادہ ہے لیکن اس کا جو اصل نقصان ہے وہ پاکستان کو زیادہ ہونے والا ہے اور پاکستان کی معیشت تو ویسے ہی زبوحالی کا شکار ہے. تو اس لیے پاکستان کو افغانستان کے ساتھ تعلقات کو بہتر رکھنا چاہیے تھا اور اس سطح کے اوپر نہیں جانا چاہیے تھا. افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت خراب ہیں، یہ بڑی خبر نہیں ہے، لیکن تجارت بھی اب بند ہو گئی ہے. افغانستان کے اندر سے ان کے معتبر لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا، طالبان کے معتبر لوگ ہیں، کہ اس بارڈر سے کوئی تجارت نہیں ہوگی. 3 مہینے کے اندر جو آپ نے کام کرنا تھا اس کو ختم کریں، اب ہم متبادل راستے اختیار کریں گے. پاکستان کے اندر سے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لوگوں کا، پشتون حوالہ انہوں نے دیا، گزارا نہیں ہے اگر یہ ٹریڈ نہیں ہوئی. اور جو کل جرگہ ہوا اس کے 15 نکات کے اندر سے ایک اہم ترین نکتہ یہ بھی تھا کہ تمام تجارتی جو آوت جاوت کی جگہیں ہیں وہ کھول دینی چاہیے، تجارت بند نہیں ہونی چاہیے. ہمارا سروائیول اس پر ہے. ہم خرم شہزاد سے پوچھتے ہیں جو مشیر ہے وزیر خزانہ کے اور ان تمام معاملات کو بڑی گہری نظر سے دیکھ رہے ہیں. نمسکار دوستو، جے ہند. دوستو، افغان طالبان نے بھی پاکستان کا راستہ بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے. جی ہاں دوستو، افغانستان نے کہا ہے کہ ہم پاکستان سے کوئی بھی تجارت نہیں کریں گے اور کسی بھی طرح کا کوئی بھی بیپار نہیں ہوگا. دوستو، جیسے یہ خبر سامنے آئی پاکستان میں ہڑکمپ سا مچ گیا اور پہلے تو انہوں نے کہا کہ بھارت نے ہمارا راستہ بند کر رکھا ہے اور بھارت سے تجارت پہلے سے ہی بند ہے، لیکن اب افغانستان نے بھی اسی راستے پر قدم بڑھا دیا ہے اور اس کا کہنا ہے کہ یہ بھارت کے بنا یہ لوگ سوچ نہیں سکتے اور بھارت کے کہنے پر ہی یہ لوگ کر رہے ہیں ایسے. لیکن دوستو، جس طرح سے پاکستان نے افغانستان پر آروپ لگا کر ان کے یہاں بمبنگ کی، اس کے بعد سے تو کوئی بھی دیش یہی کرتا ہے. کل تک جو بول رہے تھے کہ افغانستان ایک لینڈ لاک کنٹری ہے، آج اسی افغانستان نے پاکستان کو لینڈ لاک کنٹری بنا کر چھوڑ دیا ہے. دوستو، یہ دیکھنے کے بعد پاک میڈیا رو رہی ہے. دوستو، ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں. کہ کیا واقعتاً ہمارا گزارا نہیں ہے؟ خورم بہت شکریہ. ہمارا گزارا ہے ہی نہیں ہے، پہلے اس سائڈ پہ آ جائیں. دیکھیں جی، لارجلی ہمارا گزارا ہے، انفیکٹ افغانستان کا گزارا نہیں ہوگا. دیکھیں، بارڈرنگ ایریاز جو ہوتے ہیں وہ بلوچستان کے ساتھ اور کے پی کے ساتھ آف کورس جو اسمالر اکانومیز ہوتی ہیں گراس روٹ لیول پہ ان کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے نیچرلی، کیونکہ بہت ساری ٹریڈ جو ہوتی ہے وہ آف دا ریکارڈ ہو رہی ہوتی ہے. لیکن جہاں اگر آپ نمبرز کی بات کریں تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ افغانستان کا ایکچولی نقصان اس میں زیادہ ہے. اگر آپ نمبرز کی بات ہمارا نقصان اس سے پہلے شروع کر رہے ہیں نا، ہمارا نقصان کیا ہے؟ دیکھیں، ہمارا نقصان نہیں ہے، میں یہی کہہ رہا ہوں، بہت منیمل ہے. میں آپ کو نمبرز بتاتا ہوں. دیکھیں، ہمارا جو 3 ایریاز ہیں، لاجسٹکس ہیں، پارٹنرشپ ہے اور آپ کا جو ہے اوور آل اکانومی ہے. تو اگر آپ لاجسٹکس کی بات کریں، دیکھیں جو افغانستان ہے وہ ایک لینڈ لاک کنٹری ہے. اس ایک طرف ایران ہے، پاکستان ہے، ایک طرف سینٹرل ایشیا ہے، ایسٹ ایشیا اس طرف اگر آپ دیکھ لیں، سینٹرل ایشیا کہہ لیں. تو اس میں اگر آپ نمبرز دیکھیں تو ہماری اکانومی کا